अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अज़ाज़ील नावल बाय राबिया ख़ान के एपिसोड नंबर 28 के हाजिर हुई हूँ। तो चलिए आइए किसका आगाज़ करते हैं। शाइस्ता ने अबीहा के कमरे का दरवाज़ा धकेला तो वो खुलता चला गया। कमरे का नक्शा वैसा ही था जैसा इसने सोच रखा था। फैला सामान, खुली दराजें, टूटे बिखरे कांच, रोशनी का रास्ता रोकते, खिड़कियों पर गिरे पर्दे। वो किसी नॉर्मल इंसान का कमरा हरगिज़ भी नहीं लग रहा था। इसने आगे बढ़कर लाइट बोर्ड पर हाथ मारा तो कमरा रोशनी की जद में कैद होता चला गया। आंखों को तकलीफ देती रोशनी लम्हे भर को बीहा के आगे अंधेरा सा बखेर दिया था। वो बेड के बराबर में ज़मीन पर अकड़ू बैठी हुई थी। मुर्दा निगाहें जो अंधेरे में दीवारों को तक रही थी लम्हे भर को चंद यास ही गई। शाइस्ता उसकी अबतर हालत देखकर बेसाख्तगी से उसके करीब चली आई। ये तुमने अपना क्या हाल कर लिया है अभी? क्या हो गया है तुम्हें? शाइस्ता ने उसके बराबर में बैठते हुए उसके कंधों से झंझोड़ कर अबीहा ने नफ़रत से उसके दोनों हाथ झटक दिए। शाइस्ता उसके ऐसे रद्द अमल पर हैरान हुई थी। उसकी अपनी रंगत भी मेकअप के बगैर बेरौनक और रूखी सी महसूस हो रही थी। रज़ा और नैना की ड्यूटी के ख्याल से ही इसकी रही सही तनदही गोया ज़ायल कर दी थी। क्या तुम भी अपनी माँ को कसूरवार ठहरा रही हो अभी? वो सब मैंने तुम्हारे लिए किया था। नाज़नीन तुम्हारे मुकाबले पर कभी नहीं आ सकती, लेकिन इस लड़के ने महज अपनी पसंद को बचाने के लिए तुम्हारे साथ इस कदर घटिया हरकत का अर्तकाब किया। क्या तुम भी सब की तरह मुझे ही कसूरवार ठहरा रही हो? उसकी निगाहों में छुपते हुए आंसू जमा होने लगे थे। अबीहा ने उसे मुर्दा निगाहों से देखा था। आपने नाज़नीन के पीछे इस आदमी को क्यों भेजा था? उसकी आवाज़ भी इसी की मानिंद मुर्दा महसूस हो रही थी, बिल्कुल खोखली सी। शाइस्ता लम्हे भर को ठहर सी गई थी, यूं गोया किसी ने उसकी गर्दन के गिर्द कसे गए बल को आखिरी झटका दिया हो। मुझे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता मम्मी कि आपने क्यों इस आदमी को नाज़नीन के पीछे भेजा था, या फिर वो नाज़नीन के साथ क्या करने वाला था। मैं नैना की तरह बेवकूफ़ नहीं हूँ, लेकिन आपके ऐसे कदम की वजह से मुझसे मेरा भाई और मेरी बहन बहुत दूर हो गए हैं। क्या आप इस बात का अंदाज़ा है आपको इस बात का अंदाज़ा है कि मैं इन दोनों से कितना प्यार करती थी? वो इस पर चिल्लाई तो शाइस्ता के ठहरे इर्तकाज़ में लम्हे भर की जिन्निश उभरी। अबीहा अब ज़ारो कतार बुलंद आवाज़ से रो रही थी। उसका खोखला वजूद जो कभी रोशनियों का मरकज़ हुआ करता था, अब गहरी स्याहियों का असीर मालूम होने लगा था। शाइस्ता ने आगे बढ़कर इसे खुद से लगाना चाहा तो अबीहा ने उसके हाथ बुरी तरह झटके और अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। मुझे आपसे कोई हमदर्दी नहीं है मम्मी। मुझे मेरे हाल पर छोड़ दें और आइंदा कभी मुझे पुकारने की गलती मत कीजिएगा। आई फकिंग हेट यू। आखिरी अल्फाज इसने बहुत नफरत से सर्द आवाज़ में कहे थे। शाइस्ता का वजूद बर्फ़ बनता जा रहा था। तुम ऐसे अभी मेरी बात सुनो। हम ऐसे हार नहीं मान सकते, हम ऐसे पीछे नहीं हट सकते। हमें हालात के ऐसे दहाने पर लाने वालों का अंजाम मैं अपने हाथों से लिखूंगी। हम इन्हें इतनी आसानी के साथ जीतने नहीं दे सकते मम्मी। फॉर गॉड सेक। वो इस पर चंगाड़ी थी। शाइस्ता इससे बेयकीनी से देखती रही। वो पागलों की तरह इस पर चला रही थी। मुझे आपकी कोई मदद नहीं चाहिए। मैं अपने बदले खुद ले सकती हूँ और मैं अपने दुश्मनों का अंजाम भी खुद लिख सकती हूँ। मुझे आप जैसी माँ का साथ नहीं चाहिए जो अपनी औलाद के लिए नासूर साबित हो। मुझसे दूर रहें। मेरे सामने अपनी हार की वजाहतें रखने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। फटती आवाज़ के साथ कहकर वो अगले ही पल पलटी और ड्रेसिंग रूम का दरवाज़ा ज़ोरदार आवाज़ के साथ बंद करती गायब हो गई। शाइस्ता का सारा वजूद जैसे किसी ने ज़ख्मी कर दिया था। वो बुत बनी अपनी जगह ही खड़ी रही। फिर खामोशी के साथ हाथ की पूँछ से आंसू रगड़ती बाहर की जानिब बढ़ाई। जीनों के दहाने तक पहुंचकर उसने अपने हाथ में कैद मोबाइल को निगाहों के सामने किया था। फिर वो एक नंबर डायल करने के बाद मदम कदमों से जीनें उतरती दूर जाती घंटी सुनती रही। डॉक्टर बासित, क्या आप मेरी बेटी के लिए अपॉइंटमेंट कंफर्म कर सकते हैं? इसके पास महज यही रास्ता बचा था अबीहा को वापस लाने का। उसकी जहनी हालत नॉर्मल नहीं रही थी और शाइस्ता इसे अपना आप तबाह करते हुए नहीं देख सकती थी, क्योंकि अब उसके पास महज उसकी एक ही औलाद रह गई थी। उसका खाली वजूद जीने के दहानों पर अब तक अस्तिदा था।
जावियार खामोश चेहरा लिए रुबीना के साथ जावियार खामोश चेहरा लिए रुबीना के सामने विराजमान था। वो बिस्तर पर दराज करवट लिए सो रही थी। सुबह की नरम सी धूप खिड़की के रास्ते अंदर को गिर रही थी। कमरे में मखसूस दवाइयों की बू फैली हुई थी, लेकिन वो किसी भी चीज़ का असर लिए बगैर खामोशी से रुबीना की दवाइयाँ दुरुस्तगी से रख रहा था। साथ साथ एक निगाह रुबीना पर भी डाल लेता, जो अहमद की वापसी के बाद खासी पुरसुकून रहने लगी थी। इन्हें जो इजाफी दवाइयाँ जहनी सुकून के लिए दी जाती थी, वो अब बंद कर दी गई थी। शायद उनका सुकून अहमद में ही नपा था। इसी पहर दरवाज़ा खुला तो इसने पलट कर देखा। वहाँ अहमद खड़ा था। उसके हाथों में ताज़ा फूलों का गुलदस्ता था और वो शायद जावियार को देखकर अंदर कहीं खुश हुआ था, लेकिन जावियार की जानिब की फ़िज़ा सर्द ही रही। अहमद अंदर चला आया तो वो अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ, फिर बेतासुर निगाहों से इसे देखा। मेरी माँ को कोई नुकसान नहीं पहुँचाना। तुम्हें सिर्फ इसलिए बर्दाश्त कर रहा हूँ क्योंकि मेरी माँ को तुम जैसे मकरूह इंसान की ज़रूरत है। अगर वो तुम्हें नहीं पहचानती तो कब का तुम्हें मारकर दफन कर चुका होता मैं। कहते ही वो पलट गया था, लेकिन फिर अहमद की पुकार पर इसे ठहर जाना पड़ा। वो गुलदस्ता साइड टेबल पर रखकर उसकी जानिब चला आया था, फिर उसके सामने आ खड़ा हुआ। जो ही हाथ बढ़ाकर उसका कंधा छूना चाहा तो वो बेसाख्ता ही 2 कदम पीछे हटा। तुम्हें क्या लगता है कि तुम क्या कर रहे हो? उसके जबड़ों में तैश सा उतरने लगा तो अहमद ने अपना बड़ा हाथ नीचे कर लिया, फिर सर झटक कर उसकी जानिब देखा। तुम क्यों मंजरे आम पर मौजूद हो? फजूल सवालात के जवाब मैं हरगिज़ भी देने का पाबंद नहीं हूँ तुम्हें। ऐसे एक्ट मत करो जैसे तुम्हें मेरी बहुत फिक्र है। अहमद ने उसकी फनकार पर गहरा सांस लिया था, फिर सर इस बात में हिलाकर कहने लगा, तुम जहाँ मौजूद थे वहीं पलट जाओ। यहाँ पर रहना तुम्हारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है। कुछ और? इसने ऐसे पूछा जैसे कह रहा हो, अपनी बकवास बंद करो। अहमद की निगाहों में संजीदगी वाज़िया होने लगी थी। तुम्हारे लिए मंजरे आम पर रहना खतरनाक है। तुम जहाँ थे, जिस एजेंसी में काम कर रहे थे, वहीं पलट जाओ। तुमने नज़रों में आकर गलती की है, लेकिन अभी भी इस गलती को सुधारा जा सकता है। मुझे नहीं लगता कि मैंने कभी किसी मामले में किसी दूसरे इंसान की बात मानी हो, इसीलिए दोबारा मुझे मत रोकना। सख्ती से झिड़क कर वो उसके साथ से निकल गया था। रमीज़ और हरम तुम्हारे लिए ख़तरनाक हैं। अहमद की आवाज़ पर इसे फिर से रुकना पड़ा था। वो उसकी जानिब पलटा तो उसने भी अपना रुख अहमद की जानिब घुमाया। वो दोनों एक जैसे थे, एक दूसरे का अक्स। मैंने तुम्हारी राय नहीं मांगी। मेरी बात समझो, तुम्हारा दोस्त तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन है। उसके आसपास नज़र आना तुम्हारे लिए ख़तरे से खाली नहीं है। चंद पल जावियार उसका परेशान चेहरा देखता रहा, फिर वो चंद कदम आगे बढ़ाया। एन उसके मुकाबिल आकर ठहर गया। अब उनके दरमियान महज चंद इंच का फासला ही था। वो दोनों बिना पलके झपकाए एक दूसरे को तक रहे थे। ऐसी कच्ची बस्ती की गलियों में रुल कर बड़ा हुआ हूँ मैं कि जिधर से गुजरने का शुरफा अपनी तौहीन समझा करते थे। चप्पलें फटी होती थी तो इसे खरीदने के पैसे नहीं हुआ करते थे। नंगे पैर जिंदगी के कई सफ़र काटता रहा मैं। खाने की कमी के बायस मेरी हड्डियाँ उभर आई थी और मेरी माँ घरों में काम करके मेरे लिए खाना लाया करती थी। ऐसी ज़िंदगी गुजारी है मैंने। तुम मुझे इन छोटे खतरों से नहीं डरा सकते। तुम मुझे नसीहत करने का हर हक पर लात मार चुके हो। खटीले तासुरात लिए वो उसे देखता धीमी आवाज़ में कह रहा था। अहमद के रगों पे में शर्मिंदगी सी उतरने लगी। तुम स्केप गोट बन सकते हो जावियार। चले जाओ यहाँ से। तुम्हारा यहाँ रहना खतरनाक है। अहमद ने ज़िंदगी में कभी खुद को इतना बेबस महसूस नहीं किया था जितना वो अपने बेटे के सामने खुद को महसूस करने लगा था। जावियार के चेहरे पर तल्ख सी मुस्कुराहट उभरी। फिर वो पलटा और दरवाज़ा धकेलता बाहर की जानिब बढ़ गया। अहमद अफसोस से खुले दरवाजे को तकता रहा और फिर पलट कर रुबीना की जानिब चला आया। वो अब इसके सामने कुर्सी पर विराजमान था। इसे आज फिर सारा दिन माफ़ी मांगते हुए गुजारना था। वो माफ़ी शायद इसे क़यामत तक नहीं मिलनी थी। घर और ऑफिस के मामलात से मुश्किल वक्त निकाल कर वो आज सारिंग के क्लिनिक चला आया था। जब से अदील की शादी तय हुई थी तब से मसरूफियात खासी बढ़ चुकी थी। वो दोनों स्टूडियो में विराजमान डॉक्टर की रिपोर्ट साथ में लिए हुए थे। हरम वाइट बोर्ड के सामने खड़ा सारंग की रिपोर्ट्स की तफसीलात से आगाह कर रहा था।
पहले मुझे ये बताओ कि असल रिपोर्ट्स तुम्हें इतनी आसानी से मिल कैसे गई। सारंग ने इससे एक अहम सवाल पूछा था। वो जो व्हाइट बोर्ड पर चंद लकीरें खींच रहा था, लम्हे भर को मुस्कुराया, फिर पलट कर इसे देखा। तुम्हें अपनी बाई की सलाहियतों पर शक है? मुझे अपने दोस्त की सलाहियतों पर ज़रा भी भरोसा नहीं है, इसीलिए पूछ रहा हूँ, कहीं मार वार तो नहीं दिया तुमने डॉक्टर को? वो मशकूक हो चुका था। हरम ने सर हिलाकर गहरा सांस लिया। मेरे पास कत्ल करके उसका मैस संभालने का वक्त नहीं है बदर, इसीलिए मैंने इन्हें इंतहाई लीगल तरीके से हासिल किया है। लीगल का मतलब भी पता है तुम्हें? सारंग का अंदाज सरासर मजाक उड़ाने वाला था। हरम ने इसे घूरा। तुम्हें इस बात का मतलब पता है कि अक्ल किसे कहते हैं? मैंने महज अक्ल इस्तेमाल की है। तुम जिस तरह अक्ल इस्तेमाल करते हो, मुझे उसका बाखूबी अंदाज़ा है। अब शराफत से बक दो कि तुम्हें ये रिपोर्ट्स कहाँ से मिली हैं। अगर तुमने मुझे सच नहीं बताया तो मैं इस केस से वॉकआउट कर जाऊंगा। आखिरी दम की हंसी कारगर थी। हरम ने व्हाइट बोर्ड से रुख तक नहीं फेरा और फिर सुकून से कहने लगा, कुछ ज़्यादा नहीं। वो डॉक्टर खासे बूढ़े हो चुके हैं और इनका सेफ इंतहाई आउटडेटेड हो चुका है। इन्हें लगता है कि अगर वो अपने फिंगरप्रिंट्स के ज़रिए सेफ के बाहरी दरवाज़ों को लॉक किए रखेंगे तो ये उनकी भूल है। ओ गॉड, कहीं तुमने उनका अंगूठा तो नहीं काट दिया? सारंग यकदम ही सीधा हो बैठा था। हरम का बस चलता तो वो इस पर सारा स्टूडियो ही उलट देता। ये दुनिया बहुत तरक्की कर चुकी है सारंग बदर। अगर तुम अपने इस पान के खोखे जितने क्लिनिक से सर बाहर निकाल कर देखोगे तो यकीनन तुम्हें दुनिया किसी और तरह से नज़र आएगी। मुझे इस डॉक्टर का अंगूठा काटने की ज़रूरत नहीं पड़ी। मैं तो बस एक कमज़ोर सा मरीज़ बन के उसके क्लिनिक में गया, फिर निगाह बचाकर उसके गिलास से फिंगरप्रिंट्स को टेप पर चस्पा काट के ले आया, फिर सिलिकॉन का एक जाली फिंगरप्रिंट बनाया और ये रिपोर्ट आज मेरी मलकियत में तुम इसीलिए देख रहे हो। इसने हाथ में थमी रिपोर्ट्स एक बार फिर से दिखाई थी। सारंग की आंखें ना चाहते हुए भी खुल गई थी। यानी कि अब हमारे फिंगरप्रिंट्स भी खुलने वाले सेफ भी महफूज यानी कि अब हमारे फिंगरप्रिंट से खुलने वाले सेफ भी महफूज नहीं हैं। वो हैरान ज़्यादा था या परेशान, इसे समझ नहीं आया। हरम ने कंधे उचकाए थे। मैं तो बस इतना जानता हूँ कि इस दुनिया में किसी का राज नहीं रहता। जो अपने राज को महफूज समझता है वो दर हकीकत बेवकूफ़ है। इसे पता होना चाहिए कि हर राज का कोई ना कोई अमीन हमेशा ज़िंदा रह जाता है। मुझे लगता था कि इस काम में खासी खुआरी होगी। डॉक्टर ने अगर रिपोर्ट्स इस सेफ में नहीं रखी होती तो मुझे इसके घर जाना पड़ता, लेकिन शायद वो ऐसे नापाक सबूतों को अपने घर की राह में नहीं दिखाना चाहता था। उसकी आखिरी बात पर सारंग चौंका था, फिर वो सीधा हो बैठा। सब्ज़ आँखों ने दरार की सरहदें पार करते ही इस्तेजाब का मुजाहरा किया था। क्या तुम इन रिपोर्ट से कोई मतलब आहज कर चुके हो? बिल्कुल। इन दोनों रिपोर्ट्स में एक बात मुश्तरक है कि ये कत्ल एक तरीके का ओवरकिल था। और ओवरकिल समझते हो? ये अपनी ज़ात में खुद एक बहुत बड़ा सबूत होता है। इसका मतलब तफ्तीशी अफसरान के नज़दीक ये होता है कि एक ही इंसान को कई दफ़ा कत्ल करने के लिए मुख्तलिफ़ हथियारों का इस्तेमाल किया जाए। जैसे अगर एक इंसान को पहले गला दबाकर कत्ल किया गया हो तो बाद में उसका सर कई दफ़ा हथौड़ी से मारकर कुचला जाए। जैसे साइकोपैथ किलर्स अमूमन कत्ल करते हैं, वो 3 से 4 दफ़ा अपने शिकार को ज़दोकोब करने की कोशिश करते हैं। इन्हें विक्टिम की तकलीफ से लुत्फ़ हासिल होता है। बिना किसी लुकनत के वो रवानी से कहता जा रहा था, साथ साथ वो व्हाइट बोर्ड पर 3-4 लकीरें खींच चुका था। सारंग बहुत संजीदगी से इसकी जानिब मुतवज्जो था। जावेद और मुबीन दोनों को इसी तरह कत्ल किया गया था। मुबीन के सर के पिछले हिस्से में कई दफ़ा भारी चीज़ मारी गई है। एक दफ़ा नहीं, बल्कि रिपोर्ट के मुताबिक मुबीन के मर जाने के बाद भी कई दफ़ा इसे भारी हथियार का निशाना बनाया जाता रहा है। सेम गोज़ फॉर जावेद। इसे चेहरे पर कई दफ़ा शिद्दत के साथ जूतों से ज़ख्मी किया गया है। फिर हमें इसकी लाश से बचती हुई हड्डियां मसूल हुई। यानी वो बेहोश हो चुका था, लेकिन फिर भी इस पर गाड़ी पूरी कुव्वत से चढ़ा दी गई थी। वो खामोश हुआ तो सारा क्लिनिक सुनसान महसूस होने लगा।
سارنگ اس کی وضاحت بہت دھیان سے سن رہا تھا۔ وہ اب وائٹ بورڈ پر جاوید اور مبین کا نام لکھ چکا تھا اور اس کے نیچے وہ موٹی موٹی تفصیلات درج کرتا جا رہا تھا۔ تفتیشی افسران کے نزدیک اوور کل کی جو تعریف ہے وہ میرے نزدیک پوری طرح ویلڈ نہیں۔ اوور کل ہمیشہ لطف حاصل کرنے کے نتیجے میں نہیں کیا جاتا، بلکہ یہ ایک طرح سے اپنے اندر پلتا سالوں کا غصہ اور نفرت اتارنے کا ایک طریقہ ہے۔ نور کا کیس آج کل خبروں میں خاصا گردش کر رہا ہے۔ اسے اوور کل کیا گیا ہے، اس کے قتل سے لطف حاصل کیا گیا ہے، اسے کئی دفعہ کئی طریقوں سے زد و کوب کیا گیا ہے۔ میرے نزدیک اس کا قاتل سائیکوپیتھ ہے، جس کا جلد از جلد سزا پانا بہت ضروری ہے۔ سائیکوپیتھس کی ایک نشاندہی آپ بآسانی نہیں کر سکتے۔ وہ ہمارے اندر موجود ہوتے ہیں، بالکل ہماری ہی طرح نارمل زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، لیکن جاوید اور مبین کا قتل لطف حاصل کرنے کے لیے نہیں کیا گیا، یہ قتل غصے کے نتیجے میں کیا گیا ہے۔ کیا ان دونوں کا قتل بھی کسی سائیکوپیتھ نے کیا ہے؟ سارنگ کو اپنا حلق سوکھتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ یہ باتیں بہت خطرناک تھیں۔ میں نہیں جانتا کہ وہ قاتل سائیکوپیتھ ہے یا نہیں، لیکن میں اتنا جانتا ہوں کہ وہ قاتل رمیز ہے۔ اس کی آواز بہت مدھم ہو گئی تھی۔ سارنگ چند پل پلکیں تک نہیں چپکا سکا، وہ سانس تک نہیں لے سکا۔ کیا ایک بھائی اور بیٹا اپنے ہی بھائی اور باپ کو قتل کر سکتا تھا، وہ بھی اتنی بے دردی سے کہ انسان کی روح تک کانپ جائے؟ حرم اس کی جانب چائے خاموشی محسوس کر کے پلٹا تھا، پھر مارکر بند کر کے ٹیبل پر رکھتا صوفے تک چلا آیا۔ تو تمہیں کیسے پتہ چلا کہ یہ قتل رمیز نے کیے ہیں؟ حرم نے اس کے سوال پر آگے بڑھ کر ایک اور رپورٹ پیش کی تھی۔ سارنگ نے اس رپورٹ پر نگاہ دوڑائی تو اگلا سانس نہیں لے سکا۔ حرم گہرا سانس لیتا سیدھا اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ یہ جاوید اور مبین کے جسم پر پائے جانے والے ڈی این اے کی رپورٹ ہے، جس میں رمیز کے فنگر پرنٹس موجود ہیں۔ ان دونوں کے ناخنوں میں رمیز کے جسم کی باقیات موجود تھی، بالکل ویسے ہی جیسے آپ کسی انسان کو پوری قوت سے قتل کرو تو وہ آپ کو روکنے کی کوشش میں اپنے ناخن آپ کے ہاتھ میں گاڑ دے۔ میں نے کہا تھا نا بدر، ثبوت فضا میں ثبت رہ جاتے ہیں، قاتل ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ سارنگ نے تھوک قتل ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ سارنگ نے تھوک نگل کر رپورٹ اسے ایک بار پھر سے تھما دی تھی۔ کلینک میں چند پل بوجھل سانسوں کی آوازیں گونجتی رہی تھیں۔ نازنین نے ایسے انسان کے خوف کے ساتھ اتنے سال کیسے گزارے ہوں گے؟ کچھ دیر بعد سارنگ نے افسوس سے کہا تھا۔ حرم خاموشی سے صوفے پر آ بیٹھا تھا، پھر دونوں ہاتھ گھٹنوں پر رکھتا آگے کو جھکا۔ اس کے چہرے پر چھائی سنجیدگی بہت گہری تھی۔ پھر سارنگ کے سوال پر اس کی جانب دیکھنے لگا۔ مجھے بس ایک بات سمجھ نہیں آئی، اگر یہ دونوں قتل رمیز نے کیے ہیں تو پھر اسے پہلی ہی دفعہ رپورٹس کی کیا ضرورت تھی؟ دونوں بات مشکوک تھی۔ مبین کی جعلی رپورٹ میں درج تفصیلات میں اس کی موت کسی اور طرح دکھائی گئی ہے، جبکہ رمیز نے مبین کا قتل کیا تو اس وقت جاوید اس کے گھر میں ہی موجود تھا۔ وہ یقیناً باپ کی اچانک موت پر سخت گھبرایا ہوگا اور اسی گھبراہٹ میں اس نے سب سے پہلے ڈاکٹرز کی رپورٹ کی جانب رخ پھیرا ہوگا۔ اسی لیے رمیز کو وہ رپورٹس تبدیل کروانی پڑی اور دوسری جگہ جاوید کا قتل ہوا تو ایک دنیا کی نگاہ پہلے ہی رمیز پر لگی ہوئی تھی، کیونکہ وہ اپنے بھائی کو بزنس اور گھر دونوں سے بے دخل کر چکا تھا۔ جاوید کی اچانک موت پر لوگوں کا پہلا شک رمیز پر ہی جاتا، اسی لیے اس نے اپنا جرم چھپانے کی خاطر جعلی رپورٹس بنوائی۔ یہ سب رمیز کا کور اپ تھا۔ وہ سارا لائے عمل کو پہلے ہی ڈی کوڈ کر چکا تھا۔ پھر اپنے اسمارٹ فون کی جانب نگاہیں پھیری، جہاں وہ دو پیغامات جگمگا رہے تھے۔ مجھے ان دونوں پہیلیوں کا اب تک کوئی سرا نہیں ملا، میرے ہاتھ کوئی سرا نہیں لگا اور میں خوف زدہ ہوں کہ کسی معاملے میں مجھ سے دیر نہ ہو جائے۔ اس کی آواز مدھم لیکن سنجیدہ تھی۔ جیسے جیسے وقت آگے سفر کر رہا تھا، اسے اپنے آس پاس کی فضا میں عجیب سا تناؤ محسوس ہونے لگا تھا۔ وہ جیسے جیسے کیس سولو کر رہا تھا، اسی تیزی سے اس کے آس پاس کسی خطرے کا احساس بھی بڑھتا جا رہا تھا۔ اسے لگتا تھا کوئی ہے جو اس کے پیچھے ہے۔ سارنگ بھی سیدھا ہو بیٹھا تھا۔ حرم کا فون اب اس کے ہاتھ میں تھا اور وہ ان پہیلیوں کو دیکھ رہا تھا جو دو مختلف لوگوں کو کندہ کردہ تھی۔ نازنین اس سب میں محفوظ تو رہیں گی نا؟ سارنگ نے جانے یہ سوال کیوں پوچھ لیا تھا۔ حرم کے پاس اس کا جواب نہیں تھا، اسی لیے وہ گہرا سانس لیے پیچھے ہو بیٹھا۔ ان کے پاس بہت دشمن ہیں بدر، اور دشمن بھی وہ جن سے کچھ بھی بعید نہیں۔
اس نے کہا اور پھر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ پھر اس کا فون بجا تو وہ اس جانب کو متوجہ ہوا۔ موم کالنگ لکھا جگمگا رہا تھا۔ فون کان سے لگا کر وہ سارنگ کو اشارہ کرتا باہر کی جانب بڑھ گیا۔ پیچھے کلینک اب تک بوجھل محسوس ہو رہا تھا۔ زاویار ایجنسی میں موجود ریلنگ کے ساتھ لگ کر کھڑا باہر اترتی رات کو بغور دیکھ رہا تھا۔ اس کی خالی نگاہیں خلا میں گور رہی تھی اور ہاتھ دونوں جیبوں میں اڑسے وہ خود بھی اسی رات کا حصہ معلوم ہو رہا تھا۔ یکایک کوئی اس کے ساتھ آ کھڑا ہوا تھا۔ وہ جو کوئی بھی تھا اسے بخوبی جانتا تھا۔ اس نے چہرہ اس کی جانب نہیں گھمایا۔ طالوت نے ایک ٹھنڈی آہ بھری تھی۔ کیسا ہے حرم؟ ریلنگ پر ہاتھ رکھے زرد جھولتے بلب تلے وہ دونوں کھڑے بکھرتی رات کو تک رہے تھے۔ ایجنسی رات کے اس پہر سنسان تھی۔ ٹھیک ہے، بہت ضدی ہے، دوبارہ مجھ سے ملنے تک نہیں آیا۔ بغض رکھنا اس کی عادت ہے، زاویار نے بے تاثر چہرے کے ساتھ کہا تھا۔ طالوت نے اس کی جانب چہرہ گھمایا۔ کیا تم دونوں کا تعلق اب تک بہتر نہیں ہوا؟ اور مزید کتنی دہائیوں تک اس فضول سی دشمنی کا بوجھ اٹھانا ہے تم دونوں نے؟ وہ اس پر ہلکا سا برہم بھی ہوا تھا۔ زاویار اثر لیے بغیر سامنے پگھلتی رات کو تکتا رہا۔ یہ دشمنی اس نے شروع کی تھی، وہ ہی اس دشمنی کو آگے بڑھا رہا ہے اور اس دشمنی کو ختم کرنا بھی اسی کے ہاتھ میں ہے۔ میں نے کبھی بھی اس دشمنی کو بڑھاوا نہیں دیا۔ تم اس سے بات تو کر سکتے ہو۔ طالوت کو ان دونوں کے طریقوں پر سخت اعتراض تھا۔ زاویار نے سر نفی میں ہلایا۔ میرے اور اس کے درمیان کوئی بات نہیں ہو سکتی اور وہ ایسی حرکتیں کرتا ہے جو مجھے میرا ہاتھ اٹھانے پر مجبور کر دیتی ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ تم نے اسے مارا ہوگا۔ طالوت کو اس کے بتانے سے قبل ہی اندازہ تھا۔ زاویار نے بغیر کسی شرم کے سر اس بات میں ہلاتے ہوئے گویا اس کے اندازے پر مہر ثبت کی تھی۔ پھر اپنی گردن پر ہاتھ رکھا تو طالوت نے اس کی جانب دیکھا۔ یہاں سے پکڑا تھا میں نے اسے۔ میرا اس پر ہاتھ اٹھانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن اس نے بات غلط کی تھی۔ سالے کی ہڈیاں نہیں توڑی، بس میں نے۔ شرم کرو، کسی وقت میں جگری یار تھا وہ تمہارا۔ کسی وقت میں تھا نا، اب تو نہیں ہے۔ کیا تمہیں تھا اور ہے کا فرق نہیں معلوم؟ اس کی آواز میں طنز کی رموک لہرائی تو طالوت نے گہرا سانس لیا۔ بات بیٹھ کر حل کی جا سکتی ہے، بیٹھ کر حل کرنے سے یہ بات نکل چکی ہے۔ لیکن تم اس کی فکر اب بھی کرتے ہو۔ وہ کسی مصیبت میں ہوتا ہے تو تم اسے ایسے نہیں چھوڑ سکتے۔ مجھے پتا ہے کہ تم اندر ہی اندر اسے معاف کر چکے ہو۔ زاویار اس کی بات پر خاموش کھڑا رہا۔ اس کے پاس جیسے یہ سب رد کرنے کی گنجائش نہیں تھی۔ وہ کہتا نہیں تھا، لیکن وہ اندر سے حرم کے لیے پریشان تھا۔ جب سے اس پر امیز کی حقیقت ان حملہ آوروں کے ذریعے کھلی تھی، تب سے وہ اندر ہی اندر کچھ اور پریشان ہو گیا تھا۔ مجھ سے یہ جذباتی باتیں مت کرو طالوت، تمہیں پتا ہے میں تمہاری ان سب باتوں کی کبھی بھی تائید نہیں کروں گا۔ اس نے جیسے اسے باور کروایا تھا۔ طالوت اس کی بات پر ہلکا سا مسکرایا۔ اس کی آنکھوں کی الوہی چمک اور لبوں پر پھیلا تبسم بہت مبہم تھا۔ تم تائید نہیں کر رہے، لیکن لڑکے، کیا تم جانتے ہو کہ تم ان سب باتوں کی تردید بھی نہیں کر رہے؟ تردید کرنا ضروری نہیں ہے، اس نے جواباً کہا تو طالوت محظوظ سا سر ہلانے لگا، پھر ساتھ رکھی کرسی پر بیٹھ گیا۔ زیادہ دیر کھڑے ہونا اس کے لیے کٹھن ہوتا جا رہا تھا۔ زاویار ہفتے میں کئی دفعہ اس کے پاس چکر بھی محض اس کی بگڑتی طبیعت کی وجہ سے لگایا کرتا تھا۔ وہ اس کا سب سے زیادہ وفادار اور پیارا اسٹوڈنٹ تھا، لیکن جیسی انسیت اسے حرم سے تھی وہ شاید اس ایجنسی میں کسی سے بھی نہیں تھی، اور اس بات سے زاویار بخوبی واقف تھا۔ اسے اب ان باتوں سے فرق نہیں پڑتا تھا، وہ سیکنڈ چوائس پر رہنے کا عادی ہو چکا تھا۔ مجھے خبر ملی ہے کہ تمہارا باپ تمہارے سامنے آ چکا ہے، کیا تم اسے معاف کر چکے ہو؟ میں حیران ہوں کہ تم نے اب تک اسے موت کے گھاٹ کیوں نہیں اتارا؟ طالوت کی کمزور سی آواز ابھری تھی۔ زاویار بھی ساتھ رکھی کرسی پر آ بیٹھا تھا۔ معاف کرنے کا مادہ میرے اندر سے اٹھ چکا ہے، اب شاید میں زندگی میں مزید کسی بھی انسان کو معاف نہیں کر پاؤں گا۔ پھر تم نے اسے زندہ کیوں چھوڑ دیا؟ کیا تم اپنی زندگی کی محرومیوں کو بھول گئے ہو؟ اس کے سوال پر وہ تلخی سے مسکرایا تھا۔ محرومی تو کبھی ساتھ چھوڑ کر گئی ہی نہیں تھی، اس سے کیا فراموش کیا جاتا؟ اور اس کے جواب پر ایجنسی کی سنسان راہداریاں کچھ اور اداسی کی زد میں قید محسوس ہونے لگی تھی۔
محرومی نے تو کبھی واقعتاً اس کا اور حرم کا ساتھ نہیں چھوڑا تھا۔ وہ مضبوط ضرور تھے لیکن اندر کہیں وہ آج بھی محروم تھے۔ بچپن کی محرومیاں تاحیات انسان کو رگوں میں بسیرا کیے رہتی ہیں۔ جب تمہارا منظر عام پر رہنے کا مقصد ہی ختم ہو چکا ہے تو تم کیوں اپنا سر وہاں کپا رہے ہو؟ واپس کیوں نہیں آ جاتے میرے پاس؟ ویسے بھی بہت کم عرصے کا مہمان رہ چکا ہوں میں۔ طالوت کی بات کا مفہوم وہ بہت اچھے سے سمجھتا تھا لیکن وہ اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دے پایا۔ اس کے پاس سارے جوابات ختم ہو گئے تھے۔ چھم سے سیاہ گنگور پلکوں سے سجی وہ آنکھیں اس کے سامنے لہرائی تھیں۔ اس کے سینے میں عجیب سی گھٹن بڑھنے لگی۔ ساری عمر اس نے کسی کو نہیں چاہا تھا، اپنی ماں کے علاوہ اس نے کبھی کسی عورت سے محبت نہیں کی تھی، لیکن نازنین ایسی واحد عورت تھی کہ جس نے اس کی کتھئی آنکھوں میں بسیرا کر لیا تھا۔ وہ اسے جھٹکنا چاہتا تھا، وہ اسے یاد نہیں کرنا چاہتا تھا۔ طالوت کب کا اٹھ کر جا چکا تھا لیکن وہ اب تک سنسان راہداریوں میں چل رہا تھا۔ وہ اس سے محبت نہیں کرنا چاہتا تھا کیونکہ وہ کہیں اندر جانتا تھا کہ حرم اسے پسند کرتا ہے، لیکن پھر وہ اپنے دل کا کیا کرتا کہ جو ہر دفعہ اس کی جانب لپکنے لگتا تھا۔ اپنے لیے فکر مند ہوتی اس کی سیاہ آنکھیں اب اس کی پسندیدہ آنکھیں بنتی جا رہی تھی اور وہ پاگل ہونے لگا تھا۔ وہ طالوت کو نہیں بتا پایا کہ وہ اس لڑکی کو چھوڑ کر واپس نہیں آ سکتا تھا۔ وہ لڑکی بہت اکیلی تھی۔ وہ اسے اپنی ماں کی طرح پاگل ہوتا ہوا نہیں دیکھ سکتا تھا۔ ہاں، وہ یہ نہیں کر سکتا تھا۔ وہ اس کے لیے حرم کے مقابلے پر کبھی بھی ایک اچھا آپشن نہیں تھا اور نہ اس نے نازنین کے لیے کبھی اچھا آپشن ہونے کا خیال کیا تھا۔ وہ حقیقت پسند تھا اور اس کی اسی حقیقت پسندی نے اس رات اس کی آنکھوں میں جنم لیتے ہی خواب کو زخمی کر دیا تھا۔ اگلی صبح وہ اپنے کمرے میں موجود ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے استدا تازہ دھلے بالوں کو برش سے پیچھے جما رہا تھا۔ یکلخت ہی دروازے پر دستک دی گئی تو اس نے رک کر دروازے کی جانب دیکھا۔ وہاں ثانیہ کھڑی تھی۔ آج خلاف معمول اس کے ہاتھوں میں اپولو نہیں تھا۔ حرم نے برش سامنے رکھ دیا تھا، پھر آگے بڑھ کر سائڈ ٹیبل پر رکھی گھڑی ہاتھ میں پہننے لگا۔ بھائی، کوئی لیم مطالبہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس نے ثانیہ کا منہ کھلنے سے پہلے ہی بند کر دیا تھا۔ وہ منہ پھیلا کر آگے بڑھ آئی تھی۔ حرم نے بڑی آنکھیں اسکیڑ کر اسے دیکھا۔ نازنین آپی کو تو آپ پسند نہیں کرتے، تو کیا میں ان کے لیے اپنی دوست کے بھائی کا رشتہ لے کر جا سکتی ہوں؟ ہرگز نہیں۔ اس کے اچانک تیزی سے بولنے پر وہ ڈٹ کر 2 قدم پیچھے ہٹی تھی۔ اسے خود بھی اپنی تیزی سے انکار کرنے کا اندازہ ہوا تھا۔ وہ کھنکار کر گھڑی پہننے لگا۔ آپ نے صاف کہہ دیا تھا کہ آپ ان میں انٹرسٹڈ نہیں ہیں۔ ثانیہ اپنا اعتماد بحال کرتی ایک بار پھر سے اس کے نزدیک چلی آئی تھی۔ حرم نے گہرا سانس لے کر چہرہ جھکا کر اسے دیکھا۔ وہ فضول لوگوں کو پسند نہیں کرتی، اسی لیے تو آپ کو پسند نہیں کیا انہوں نے۔ بہت تیزی سے ثانیہ کی زبان پھسلی تھی۔ اس نے چہرہ اسی صراحت سے گھما کر اسے دیکھا۔ سارنگ کی ایک دن کی صحبت نے کیا خوب اثر ڈالا تھا اس پر۔ جاؤ، بیزار ہو کر کہا تو وہ اس کے بازوؤں پر جھولنے لگی۔ بھائی پلیز، میری دوست نے نازنین آپی کو رضا بھائی کی شادی میں دیکھا تھا اور وہ تب سے میرا سر کھا رہی ہے۔ اس کا بھائی کوئی فضول شوٹر نہیں ہے بلکہ ان کا اپنا گاڑیوں کا شو روم ہے۔ کیا مطلب ہے تمہارا اس فضول شوٹر سے؟ وہ گھڑی پہن کر اب توجہ سے اسے دیکھ رہا تھا، ساتھ ساتھ اس نے اپنا ہاتھ بھی ثانیہ کی گرفت سے نکالا تھا۔ سوری، غلطی سے کہہ دیا۔ تمہارے چہرے پر شرمندگی کے کوئی آثار مجھے نظر تو نہیں آ رہے۔ ویسے ثانیہ بھی اسی کی بہن تھی۔ کمال ڈٹائی کا مظاہرہ کیا جا رہا تھا، وہ بھی اس کے سامنے۔ بھائی، کیا ایشو ہے آپ کو؟ ثانیہ، میں منع کر چکا ہوں۔ اس کی آواز سنجیدہ ہو چکی تھی اور نگاہوں سے نرمی اگلے ہی پل سمٹ گئی تھی۔ ثانیہ نے بے ساختہ ہی تھوک نگلا تھا۔ لیکن وجہ؟ میں وجوہات کا اشتہار لگانے کا پابند نہیں ہوں۔ اپنی دوست سے کہو کہ اپنی بھائی کے لیے کہیں اور رشتہ ڈھونڈے۔ اسے نہیں پتا تھا کہ اس کے کان کیوں سرخ ہو رہے تھے۔ آپ جیلس ہو رہے ہیں؟ وہ حیران ہوئی تھی۔ حرم نے اس پر سخت نگاہ ڈالی تو وہ ہاتھ اٹھاتی پیچھے ہوئی۔ میں کچھ نہیں کہہ رہی، لیکن آپ کے کان… اور اس سے پہلے کہ وہ مزید کوئی جملہ کہتی، حرم کی سپاٹ ارتکاز نے اسے باہر کی جانب بھاگنے پر مجبور کر دیا تھا۔
اس کے جاتے ہی اس نے گہرا سانس لیا اور ابھی وہ دروازے کی جانب بڑھنے ہی لگا تھا کہ وہ پھر کھلے دروازے کے اندر تیزی سے جھانکی۔ آپ مانے نہیں لیکن بھائی آپ جیلس ہو رہے ہیں، اور اگلے ہی پل چھلاوے کی مانند وہ غائب بھی ہو چکی تھی۔ وہ اس کی حرکت پر بے ساختہ ہی ہنس دیا تھا، پھر ایک پل کو رک کر اپنا آپ سنگار آئینے میں دیکھا۔ اس کے کان واقعی سرخ ہو رہے تھے، جینس پر سیاہ اوور کوٹ پہنے وہ کہیں جانے کی تیاری میں لگ رہا تھا۔ زینے اترتے ہی وہ جو ہی نیچے پہنچا تو رحیلہ اس کی جانب بڑھی۔ وہ اس سے پچھلے ہفتوں سے کھچی کھچی سی تھی، اس نے بھی آگے بڑھ کر ان کے تناؤ کو کم کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ رضا بھائی جان کو چھوڑ کر باہر شفٹ ہو گیا ہے اور تم نے مجھے بتایا تک نہیں حرم؟ آپ نے پوچھا ہی نہیں؟ جواب آسان تھا۔ رحیلہ نے گہرا سانس لے کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ وہ ایسے کیسے یہ سب چھوڑ کر جا سکتا ہے؟ یہ اتنی بڑی امپائر آخر بھائی کب تک اکیلے سنبھالتے رہیں گے؟ اس کے جانے سے تو یہی لگتا ہے کہ وہ اتنی بڑی امپائر میں ذرا برابر بھی دلچسپی نہیں رکھتا۔ رحیلہ نے اس کے جواب پر پریشانی سے سر ہلایا تھا۔ حرم نے گہرا سانس لے کر ان کی جانب دیکھا تھا۔ آپ پریشان مت ہوں، جو انسان اب تک یہ سنبھالتا رہا ہے وہ آگے بھی اسے سب کو اچھے سے سنبھال لے گا۔ آپ بس عدیل کی شادی پر توجہ دیں۔ مہمان بھی اگلے ہفتے سے آنا شروع ہو جائیں گے۔ کیا آپ کی ساری تیاریاں مکمل ہیں جو آپ کسی اور کے لیے پریشان ہونے کا وقت نکال رہی ہیں؟ وہ کسی اور نہیں، میرا بھائی ہے حرم۔ رحیلہ کو اس کا انداز اور جواب دونوں ناگوار گزرے تھے۔ اس کی صاف گوئی پہلے بھی بہت دفعہ ان کے لیے تکلیف کا باعث بنی تھی، لیکن اب تو وہ بنا جھجکے سب کچھ کہہ دیا کرتا تھا۔ سوری، مجھے خیال کرنا چاہیے تھا۔ لیکن اس کے چہرے پر کہیں بھی شرمندگی نہیں تھی۔ کیا وہ شروع ہی سے اتنا ڈھیٹ تھا یا ابھی ہوا تھا؟ رحیلہ کو سمجھ نہیں آیا۔ تم بھی اپنی مصروفیات ذرا کم کرو اور بھائی کی شادی پر توجہ دو۔ بہت سے لوگ آئیں گے شادی میں، ان کے سامنے اپنی یہ ہولناک زبان بند رکھنا۔ مجھے آپ کے انداز سے ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ آپ مجھے اس دفعہ بد دکھاوے کے لیے پیش کرنے والی ہیں؟ اس کی سوالیاں آنکھیں ایسی تھی کہ رحیلہ بے ساختہ ہی ہنس دی۔ کیسے سوچ لیتا تھا آخر وہ ایسی باتیں؟ میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ آخر تمہارے اس دماغ میں چل کیا رہا ہے۔ میں بہت متجسس ہوتی ہوں کہ تم کیا سوچتے رہتے ہو۔ ایسی چیزوں کے بارے میں متجسس نہ ہو پلیز، میری زبان برداشت نہیں ہوتی آپ سے۔ میری سوچ پر تو زندہ رہنا محال ہو جائے گا آپ کا۔ استغفر اللہ، اللہ سے پناہ طلب کرنی چاہیے۔ وہ ان کے جواب پر مسکراتا ہوا اجازت لے کر آگے بڑھ آیا تھا۔ لاؤنج میں بہت سے ملازمین کام میں جٹے گھر کی سجاوٹ میں مصروف دکھائی دے رہے تھے۔ اس نے جو ہی داخلی دروازے کی جانب قدم بڑھائے تو ٹھٹک کر رک سا گیا۔ سامنے ہی ابیحہ کھڑی تھی۔ پیچھے سے گزرتی ثانیہ اور رحیلہ دونوں اپنی جگہ ہی ٹھہر گئی تھی، لیکن اگلے ہی پل ابیحہ آگے بڑھی اور ایک زوردار چاٹا حرم کے رخسار پر پوری قوت سے دے مارا۔ ملازم ہاتھ روکے اس کی جانب دیکھنے لگے تھے۔ حرم ویسے ہی کھڑا رہا، پھر آہستہ سے چہرہ اس کی جانب پھیرا۔ ابیحہ کی آنکھوں میں بہت سے آنسو تھے اور غصے اور تکلیف کے آنسو میں فرق کرنا مشکل سا لگ رہا تھا۔ انسانی جسم میں بھیڑیے ہو تم؟ اس کی آواز دھیمی تھی لیکن اس کا سانس طیش کے باعث تیز ہوتا جا رہا تھا۔ ہم سب انسانی جسم میں بھیڑیے ہیں ابھی۔ کیا کبھی تم نے خود کو غور سے دیکھا ہے؟ اس کا جوابی وار بہت زہریلا تھا۔ ابیحہ نے اسے دوسرا تھپڑ مارنے کے لیے جو ہی ہاتھ بلند کیا تو حرم نے اس کی آنکھوں سے آنکھیں ہٹائے بغیر آسانی کے ساتھ اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس کے ریفلیکسز بہت تیز تھے۔ تم جانور ہو، تم نے ہمارا گھر تباہ کر دیا ہے۔ حرم نے اسے اس بار کوئی جواب نہیں دیا بلکہ وہ اسے ہاتھ سے ایک جانب کرتا پتھریلی روش پر آگے بڑھ آیا تھا۔ ابیحہ نے نفرت سے گھر کی تیاریوں کو دیکھا اور پھر رحیلہ پر اس کی نظر ٹھہر گئی۔ آنن فانن آئی ابیحہ اسی طرح واپس پلٹ گئی تھی۔ گھروں کا ٹوٹنا کیا ہوتا ہے یہ اس نے بہت اچھے سے جان لیا تھا۔ اس اذیت کے ساتھ دوسرے گھروں کی خوشیاں دیکھنے کا کرب کیا ہوتا ہے یہ ابیحہ انصاری کو اچھے سے سمجھ آ گیا تھا۔ حرم ڈرائیو کرتا اب تک بے تاثر نگاہوں سے باہر کی جانب دیکھ رہا تھا۔ اس کے بڑوں نے اسے بلا وجہ گرے ہوئے فرشتے کا نام نہیں دیا تھا۔ کچھ تھا جو اسے انسانوں کی صف سے نکال کر بھیڑیوں کی صف میں داخل کیا کرتا تھا۔ باقر ہمدانی رمیز کے آفس میں لگے قیمتی صوفوں پر ٹھار سے براجمان تھا۔ اس کی بیٹی رمیز کے بیٹے کو لے کر باہر منتقل ہو گئی تھی۔ اسے اس سے زیادہ بھلا کیا چاہیے تھا؟ رمیز کے سامنے اگر اس کی گردن اپنی بیٹی کے
नाजुक रिश्ते के बाइस कभी झुक सकती थी तो वो अब कभी नहीं झुकनी थी। ये एक खुदा कमज़ोर पड़ने लगे तो ज़मीनी मामलात के कई और खुदा उठ खड़े होते हैं। यही कुदरत का असूल था और शायद खुदाई का दावा करने वालों को की सज़ा भी। ऑफिस का दरवाज़ा खुला तो रमीज़ अंदर को चला आया। उसके पीछे ही अहमद भी था। बाकर को अपने ऑफिस में देखकर उसकी पेशानी शिकन आलूद हो चुकी थी और निगाहों में पथरीला सा तासुर घुलने लगा था। वो अपने टेबल की जानिब बढ़ने की बजाय सीधा इधर ही चला आया था। फिर सरबराही सोफे पर बैठकर सुकून से इसे देखा। जो कीका ने किया, मुझे उसका अफसोस। तुम्हें किसी चीज़ का अफसोस नहीं है बाकर, काम की बात पर आओ। सर्द लहजे में इसकी बात बहुत बेदर्दी से काट दी गई थी। बाकर के अबरू नासमझी से ऊपर को उठे। क्या तुम्हारी अकड़ अब तक घुटनों में नहीं उतरी? मैं लोगों को अपने सामने घुटनों के बल झुकाने का आदी हूँ। इस बात को याद रखना, मुझे इस दुनिया पर हुकूमत करने के लिए अपनी कमज़ोर औलाद की ज़रूरत नहीं है, समझ गए? बल डाल कर बेतासुर आंखों के साथ पूछा तो बाकर यकदम ही सीधा हो बैठा। उसकी नासमझी से सुकरे अबरू यकलख्त ही सीधे हो गए थे। कहना आसान है रमीज़, करना बहुत मुश्किल है। तुम्हारे दुश्मन गात लगाए बैठे हैं। मेरे दुश्मनों का पहला निशाना मैं हरगिज़ भी नहीं हूँ। इसकी बात सुनकर वो अपनी जगह से साकित सा हो गया। रमीज़ दुरुस्त कह रहा था। उसके दुश्मन ने पहले उसके इन्वेस्टर्स को कत्ल किया था और वो रमीज़ के कारोबारी मामलात में सबसे तगड़ा इन्वेस्टर था। इसने अपना हलक अंदर तक सूखता हुआ महसूस हो रहा था। अगर अपनी बका चाहते हो तो अपनी गर्दन का सरिया दिखाए बगैर मेरे साथ ताउन करो, क्योंकि दुश्मन को कमज़ोर समझने वाले इस दुनिया के सबसे बेवकूफ़ इंसान होते हैं। तुम्हारी बेटी के यहाँ होने या ना होने से हकीकत बदल नहीं जाएगी और ये एक हकीकत है कि इस तंजीम के अहम कारकुनान में तुम्हारा नाम मेरे नाम के बिल्कुल नीचे दर्ज रहा है हमेशा। वो उठ चुका था। बाकर चंद पल तो सफ़ेद चेहरे के साथ वहीं बैठा रहा और फिर वो उठकर उसकी जानिब तेज़ी से बढ़ा। आगे बढ़कर वो रमीज़ का गिरेबान बहुत सख्ती से जकड़ चुका था। अहमद ने उसे दूर हटाना चाहा तो रमीज़ ने उसे हाथ से रोक जाने का इशारा किया। वो मुअद्दब सा एक बार फिर से पीछे खड़ा हो गया था। तुमने मुझे इस सब में फंसाया था। तुम शैतान हो। तुमने रखी थी इस तंजीम की बुनियाद। बुनियाद किसने रखी थी ये अहम नहीं है। इस बुनियाद के अंदर जहरीला मादा किसने भरा था ये अहम है। अपनी बचकाना हरकतें छोड़ो और आंखें खोल कर दुनिया को बगौर देखो। सिर्फ 15 दिन है तुम्हारे पास अपनी हिफाजत का सामान करने के लिए। इसमें चाहे खुद की और अपने घराने की सिक्योरिटी बढ़ाओ या इन्हें मुस्तकिल बाहर मुंतकिल करो, लेकिन इस पागलपन से बाहर निकलो और संजीदगी से इस मसले का हल निकालो। मैं हमेशा तुम लोगों के गन साफ नहीं कर सकता, सख्ती के साथ चबाकर कहते हुए उसने बाकर के हाथों को ज़ोर से झटका था। वो बर्फ़ बना अपनी जगह पर खड़ा रहा। रमीज़ ने अपनी गर्दन में बंधी टाई की गिरा नोच कर ढीली की। उसकी कनपट्टी में पसीना उभरा हुआ था और चेहरा सफ़ेद महसूस हो रहा था। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस एक रास्ता था मेरे पास अपनी और अपनी इंडस्ट्री की हिफाजत करने का, लेकिन इस सब को मीडिया पर ज़्यादा देर तक निगाहों में नहीं रख सकता। लेकिन लोग जल्द ही इस वाक़ये को भूल जाएंगे और हम सब एक बार फिर से निशाने पर आ जाएंगे। ये कहते हुए उसने एक कड़वी निगाह अहमद पर डाली तो उसकी आंखें नासमझी से सुखड़ी। कुछ था जो उसे रमीज़ की जानिब से गैर आरामदा कर रहा था। इसीलिए इस कातिल के निशाने पर आने से पहले खुद को होश में लाओ और मुझे इल्ज़ाम देना बंद करो। आगे बढ़कर वो कुर्सी खींच बैठा था। फिर पेशानी को मसलने लगा। अहमद ने बहुत अरसे बाद रमीज़ को इतना बेसुकून देखा था और कहीं अंदर बेसुकून तो वो खुद भी था। वाकर हमदानी तेज़ी से पलट कर जा चुका था। इससे हालात की संगीनी का अंदाज़ा शायद अब हुआ था। रमीज़ ने स्मार्टफोन पर चंद नंबर डायल किए और फिर दूर जाती घंटी को सुने गया। कुछ पल बाद वो खासा संभला हुआ लग रहा था। वो आगे हुआ, चमकते टेबल पर अपना अक्स देखता फ़ोन पर किसी से बात कर रहा था। आफताब, नाज़नीन को टर्मिनेट कर दो। उसकी बात सुनकर अहमद ने चौंकते हुए चेहरा उठाया था। इसे समझ नहीं आया कि आखिर रमीज़ करना क्या चाहता है और उसका ऐसा टर्मिनेशन लेटर निकालना कि इसे दोबारा कहीं जॉब ना मिल सके। वो मेरा मसला नहीं है, तुम इसे क्या कहकर निकालते हो। मुझे वो बेरोज़गार चाहिए, इसने तेज़ लहजे में कहकर अगले ही पल फ़ोन कान से हटाया तो अहमद उसकी जानिब बढ़ा। वो अब ऐन उसके सामने टेबल पर हाथ रखे खड़ा था। आप ऐसा क्यों कर रहे हैं सर? इतनी जल्दबाजी दुरुस्त नहीं। रमीज़ ने सर्द सी सुरख निगाहें इसके चेहरे की जानिब फेरी थी।
आंखों में जख्मी सा तासुर था। मैं भी देखना चाहता हूँ कि मेरे मुकाबले पर आखिर है कौन। मेरे अंदर कई सालों से कत्ल करने की ख्वाहिश सो चुकी थी अहमद, लेकिन अब किसी ने आकर इसे फिर से जगा दिया है। ये इसने गलत किया है। अज़ियत देने की चाह बढ़ जाए तो जाने लेती हैं। मैं इन्हें बताऊंगा कि ज़मीनी खुदा से उलझने का इल्ज़ाम आखिर होता क्या है। वो ये सब कहते हुए अहमद को 18 सालों कबल वाला रमीज़ लग रहा था। तब भी वो अपने बाप और भाई के खून का बिल्कुल इसी तरह प्यासा था जैसे वो आज नाज़नीन और उसके घराने को नोच खाने के दर्द पर था। फ़ज़ा में घुटन बहुत बढ़ चुकी थी, सांसें रुक गई थी और वक्त का चक्कर पीछे की तरफ घूमने लगा था। ओके जी, ये थी आज की एपिसोड। होती है अगली एपिसोड में मुलाकात। रखें दुआओं में याद। अल्लाह हाफिज़।